बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाब उद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फ़ेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफ़ियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, NRO 2 की जानिब चंद और कदम उठ चुके हैं और अब बस आखिरी इक़दाम नवाज़ शरीफ की सज़ा की माफ़ी, नवाज़ शरीफ की नाअहली का ख़त्म होना रह चुका है, क्योंकि आज एक मरतबा फिर इंसाफ का जनाजा है जो धूम से निकला है और फ़ैसला महफूज हुआ। अभी फ़ैसला सुनाया जाना था कि मिठाइयाँ बंटना शुरू हो चुकी थीं और हमज़ा शहबाज और शहबाज शरीफ को भी आज क्लीन चिट मिल चुकी है, वो भी मरीम नवाज़ की तरह सुरखरू हो चुके हैं। जबकि दूसरी जानिब लॉन्ग मार्च की तैयारियों के पेश नज़र बनी गाला में एक बहुत बड़ा कदम उठा लिया गया है। ऑडियो लीक के मामले में और हैकिंग और फ़ोन टैपिंग जो है, इस मामले के अंदर इमरान खान ने इस सारी सूरत हाल का तोड़ निकाल लिया है और ज़राए इस वक्त बता रहे हैं कि इससे नबर्द आज़मा होने के लिए, इससे निमटने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की भी स्ट्रैटजी तैयार हो चुकी है। जबकि पंजाब में एक जानिब तो नए वज़ीर दाखिला का नाम भी सामने आ चुका है, लेकिन परवेज़ इलाही की हुकूमत पर से ख़तरा टल नहीं रहा। परवेज़ इलाही की हुकूमत, या फिर अगर ये कहा जाए कि काफ लीग और PTI की जो हुकूमत है, उसका तख्ता उलटने की तैयारियाँ भी जारी हैं और नए मुमकिना वज़ीर आला पंजाब का जो नाम है, जो इस वक्त कोशिशें जारी हैं और जो इस वक्त प्लानिंग हो रही है, अब इस प्लान के आप कह लें कि कंप्लीट होने या ना होने का दारो मदार तो इमरान खान और पब्लिक पर है और मोमेंटम पर है और अवाम के समुंदर पर है। लेकिन देखना यह है कि ये सूरत हाल अब क्या रुख इख्तियार करती है। काफ़ी ज़्यादा पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हैं, एक एक करके आपके सामने रख देता हूँ। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊँ कि उमर सरफराज चीमा इमरान खान साहब के बड़े देरीना साथी, और इमरान खान साहब ने ये सबक बहुत देर से सीखा। जैसे गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर थे, उन्होंने एंड टाइम पर खान साहब से बेवफाई आप कह लें कर दी। उसके बाद उमर सरफराज चीमा को जब अपने पुराने साथी को इमरान खान ने इस ओहदे पर फाइज किया तो वो डट गए और वो डटे रहे और उन्होंने वो टफ़ टाइम दिया कि एक मरतबा सब सर पकड़ कर बैठे थे और इनसे बड़े लोग खौफजदा हुए, अचानक आए और ये छा गए। अब इन्हें बेसिकली पंजाब का मुशीर दाखिला बनाने का इस वक्त की ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स के मुताबिक फ़ैसला हो चुका है। इमरान खान साहब ने पंजाब की वजारत दाखिला के लिए साबिक गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा के नाम की मंजूरी दे दी है और इस सारे मामले में अब यही इत्तलात इस वक्त सामने आ रही हैं कि ये लॉन्ग मार्च से पहले एक अहम इकदाम हो सकता है। जबकि दूसरी जानिब एक और बड़ी डेवलपमेंट हुई है। अटॉर्नी जनरल अशतर औसाफ जो है वो अपने ओहदे से मुस्ताफ़ी हुए हैं और मैंने अपने पिछले वीलॉग में एक मीटिंग जो कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में रिपोर्ट हुई और वहाँ से कुछ मीडिया पर्सनस ने उस मीटिंग के हवाले से बताया, रात को 3 घंटे तक जारी रही। आज़म नज़ीर तारड़ अशतर औसाफ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मिले, उसके बाद अगले दिन अशतर औसाफ का इस्तीफ़ा आ जाना बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत से सवालात को रेज़ करता है कि वो मीटिंग सामने आने के बाद अशतर औसाफ ने इस्तीफ़ा क्यों दिया, क्या ये जुडिशल कमीशन की मीटिंग्स को डिले करने के लिए है। और इन्होंने वही बात है कि ख़राबी सेहत जो है उसके बाइस इन्होंने अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दिया है। वज़ीर आज़म ने नए अटॉर्नी जनरल की तैनाती तक अशतर औसाफ जो हैं उन्हें ज़िम्मेदारियां निभाने का कह दिया। तो वही सारा मामला। अब यहाँ पर कुछ चीज़ें आप अपने सामने रख लें और ये चीज़ें जो हैं ये पॉलिटिकली मैं आपके सामने कुछ डेवलपमेंट्स रख देता हूँ। अलीम खान जो हैं वो भी लंदन में मौजूद हैं। लंदन इस वक्त एक गढ़ बना हुआ है। ओन चौधरी भी गए और JKT ग्रुप जो है वो भी एक मरतबा एक्टिव हो रहा है। वो अलाइंसेस बन रही हैं, नए नए इत्तेहाद बन रहे हैं, नए नए मामलात हो रहे हैं और देखना यह है कि ये ऊँट जो है ये किस करवट बैठता है, ये सूरत हाल क्या रुख इख्तियार करती है। और ऐसे लग रहा है कि कुछ चीज़ें ज़िद और अना तक आ गई हैं। ज़िद और अना ग़ालिबन अलीम ख़ान को वज़ीर आला बनवाना भी थी। अलीम ख़ान के साथ जो आवाम ने किया, उसके बाद अलीम ख़ान सियासत से किनारा कशी तो कहते हैं कि मैंने इख्तियार कर ली, लेकिन कैसे इख्तियार करें सियासत से वो किनारा कशी। समा TV को उन्होंने एक पॉलिटिकल पार्टी का विंग बना के रख दिया, पूरे का पूरा बेहतरीन किस्म का चैनल। अभी भी उसमें पोटेंशियल है, अभी भी उसे ठीक कर लिया जाए, लेकिन उस पूरे चैनल को उन्होंने बिल्कुल ऐसे उठा के फेंका अपनी सिर्फ और सिर्फ पर्सनल वेंडेटा के लिए। कोई तो बंदा बिजनेस के अंदर चीज़ों को देख जाता है, लेकिन कम से कम शायद उन्हें गुस्सा इतना था और वो गुस्सा उतरने का भी नाम नहीं ले रहा। और अलीम खान को इस वक्त मुतफ़िक़ा पंजाब हुकूमत अगर गिरती है तो ज़ाहिर बात है फिर एक सवाल तो ये भी है कि अलीम खान के पास सीट कहाँ से आएगी और अलीम खान के लिए फिर सीट खाली करवानी पड़ेगी, कोई इस्तीफ़ा आए, फिर उसके बाद उस सीट पर
پر وہ الیکشن لڑیں، پھر انہیں الیکشن لڑوا کر MP بنایا جائے، اس کے بعد علیم خان کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنانے کے لیے اس وقت اطلاعات آ رہی ہیں کہ چیزیں جو ہیں آن دا ٹیبل ہیں اور سب متحرک ہو چکے ہیں۔ پنجاب حکومت گرانے کی تیاریاں جو ہیں وہ بھی اس وقت تقریباً مکمل ہو چکی ہیں، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان صاحب اس چیز کا مقابلہ کس طرح سے کرتے ہیں۔ کھل کر مقابلہ کرنا ہوگا، اور اس میں آپ یہ دیکھ لیں کہ جو NRO 2 کی تکمیل ہے وہ سب کے سامنے ہے کہ جس طرح سے شہباز شریف اور ان کے صاحبزادے حمزہ شہباز FIA منی لانڈرنگ کیس میں بری ہو چکے ہیں۔ اسپیشل سینٹرل کورٹ لاہور نے منی لانڈرنگ کیس میں ان دونوں کی بریت کا فیصلہ سنایا، اور 11 اکتوبر کو اسپیشل سینٹرل کورٹ نے وزیر اعلیٰ شہباز شریف کی بیسیکلی جو کے خلاف منی لانڈرنگ کیس میں بریت کی درخواستوں پر وکلا کو آج یعنی کہ 12 اکتوبر تک دلائل مکمل، یہ فاسٹ انصاف ہوتا ہے، فاسٹ ٹریک ہوتا ہے، مکمل کرنے کی ہدایت کی تھی۔ FIA نے عدالت کو بتایا تھا کہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے اکاؤنٹ میں براہ راست پیسے جمع ہونے یا نکلوانے کے کوئی ثبوت نہیں ہے۔ FIA کس کے انڈر آتی ہے؟ FIA نے اب یہ بات کیوں کہی ہے؟ یہ چلے اس بارے میں کوئی کچھ نہیں پوچھے گا۔ اور ایک از خود نوٹس بھی لیا گیا تھا سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے جب یہ امپورٹنٹ سرکار آئی تھی، اس کی بھی ابھی تک اپڈیٹ جو ہے میں ڈھونڈنے کی کوشش کروں گا۔ اچانک میرے ذہن میں آیا کہ یہ حکومت اپنے مقدمات کس طرح سے امپورٹنٹ تبدیلیاں کر رہی ہے FIA میں، دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں میں، اور اپنے ہی کیسز پر یہ اثر انداز ہو رہے ہیں، اور یہ بھی ایک مرتبہ پھر سرخرو ہو گئے ہیں، اور انہوں نے وہی بات کی کہ جی شہباز شریف صاحب نے بھی کہ ریاستی قوت کے استعمال کے باوجود سرخرو ہوئے، اور حق ذات نے پھر فضل فرمایا، منی لانڈرنگ کے جھوٹے بے بنیاد سیاسی انتقام پر مبنی مقدمے سے بریت کا یہ دن دکھایا، اللہ کا جتنا شکر ادا کریں کم ہے، اور وہی ساری کی ساری باتیں، وہی سارے کا سارا منجن۔ جبکہ دوسری جانب ناظرین کرام آپ کو پتہ ہے کہ ابھی تک عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنے پلانز بھی کسی سے شیئر نہیں کر رہے۔ بنی گالا کے اندر آپ کو یاد ہوگا کہ ایک ملازم بھی پکڑا گیا تھا، اسے بھی اپروچ کیا گیا تھا، اور کالز ریکارڈ کرنے کی بھی کوشش 2-3 مہینے پہلے ایک مرتبہ پھر کی گئی تھی، ابھی بھی کالز جو ہیں وہ ٹیپ کی جاتی ہیں۔ عمران خان صاحب نے اپنے پلانز جو ہیں وہ اپنے قریبی دوستوں، ساتھیوں، شاہ محمود قریشی تک کو نہیں بتائے ہوئے، لیکن اس سب کے اندر اب اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ چیئرمین عمران خان کے گھر بنی گالا میں جیمرز لگانے کا فیصلہ ہو چکا ہے یا لگ چکے ہیں۔ اس حوالے سے ابھی کنفرمیشن تو نہیں آئی، لیکن یہ چیز بھی کارڈز جو ہیں یہ ٹیبل پہ ہیں اور یہ ڈسکس ہو رہا ہے، اور عمران خان صاحب جو ہے ان کے گھر کے قریب موبائل فون استعمال پھر نہیں کیا جا سکے گا، وہاں سے پھر آبویسلی وہ ہے نہ ڈھولا اسی نہ رولا اسی، تو وہ نہ سگنل ہوں گے نہ وہ پھر جیمنگ ہوگی، لیکن پھر ایک کانٹیکٹ کیسے اسٹیبلش ہوگا اس کے اندر پھر سیٹلائٹ فون جو ہے، لیکن سیٹلائٹ فون جو ہے اس کی لیگیلٹی کا ایک ایشو آ جاتا ہے۔ سیٹلائٹ فون کو ہیک کرنا لوکل جو لا انفورسمنٹ کی ایجنسیز ہیں یا ان کے بس کا روگ نہیں ہے، ان سے بہت اوپر کی گیم ہوتی ہے، اور وہ ٹاورز کے ذریعے اور مقامی نہیں، وہ سیٹلائٹ کے ذریعے رابطہ ہو رہا ہوتا ہے۔ میرے سگنل سیٹلائٹ کو جا رہے ہوتے ہیں، سیٹلائٹ پھر کمیونیکیشن اسٹیبلش کر رہی ہوتی ہے، اور اسے ہیکنگ تو اس کی ہو نہیں سکتی، اس کی ٹیپنگ ہو نہیں سکتی، لیکن اس کی لیگیلٹی کا ایک ایشو ہوگا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس ایشو کو پاکستان تحریک انصاف اس کا لائسنس لیتے ہیں، کیا کرتے ہیں، اس ایشو کو کیسے ریزالو کرتے ہیں، لیکن یہ لانگ مارچ سے قبل یہ اس طرح کے اقدامات اٹھانا اس جانب بڑا واضح اشارہ ہے کہ یہ کھیل جو ہے یہ آخری اوورز کی طرف بہت تیزی سے بڑھتا جا رہا ہے، اور اس کھیل کے اندر اب جو موڑ آ رہے ہیں وہ بڑے امپورٹنٹ ہوں گے، اور ہر پلیئر جو ہے وہ اپنے پتے اپنے سینے سے لگائے ہوئے ہیں، اور عمران خان بھی اپنے پتے اپنے سینے سے لگائے ہوئے ہیں، اور کسی بھی صورت اپنے پلانز جو ہیں انہیں لیک نہیں ہونے دینا چاہ رہے فارمر پرائم منسٹر عمران خان۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔